अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानी। मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ा दरूद आकाए दो जहां नबी मेहरबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। बिलाखिर कुफ्र टूटा खुदा खुदा करके। जब से इमरान खान साहब कैद तन्हाई में है उसके बाद से पहली मरतबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इस्लामाबाद में जलसा किया गया है। वैसे तो मैं इसको इस्लामाबाद जलसा क्या कहूँ, ये संजानी के मकाम पर जलसा, और इस इंतजामिया ने सोची समझी प्लानिंग के तहत, मुक्तदरा ने प्लानिंग के तहत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये जगह दी। लेकिन इसके बावजूद जितनी बड़ी तादाद में लोग इस जलसे के अंदर उमड़ आए हैं, बावजूद इसके कि 9 ऑफ मई के बाद लोगों के घर वालों को, फैमिलीज को बहुत ज्यादा अजियत से, मुश्किलात से गुजरना पड़ा, ना सिर्फ क़यादत बल्कि कारकुनान की हद तक। यकीनन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से ये माइलस्टोन है। पीटीआई के इस जलसे को नाकाम दिखाने के लिए जो पॉलिटिकल अपोनेंट्स हैं वो इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर ट्रोलिंग भी कर रहे हैं, विजुअल्स भी शेयर कर रहे हैं, बावजूद इसके कि वो कहते हैं ना कि हम लाए हैं तूफान से कश्ती निकाल कर। कंटेनर सिटी बना दिया गया इस्लामाबाद को, दाखिली और खारजी रास्ते बंद किए गए। महमूदुर रशीद के जो साहबजादे हैं, हसन महमूद, डॉक्टर हसन महमूद, उनको गिरफ्तार किया गया, थाना संजानी में कैद किया गया। एक मीटिंग जारी थी तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की महमूद खान अचकज़ई की रिहाइशगाह पर, जहां साहबजादा हामिद रजा, मजलिस वादतुल मुस्लिमीन के अलामा राजा नासिर अब्बास और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत मौजूद थी। उसको पुलिस की जानिब से हिसार में लिया गया, पकड़ धकड़ हुई, खौफ व हिरास हुआ। लेकिन इसके बावजूद हमने ये भी देखा कि लोगों ने कंटेनर्स को रास्ते से हटाया, बिलाखिर वो जलसा गाह तक पहुंचे। तो ये जलसा तो हो गया है। अब ये कहा जाए कि इस्टेब्लिशमेंट की एहानत से हुआ है या रोकने से हुआ है या मुक्तदरा, अब इस सारे मामले के ऊपर इस्टेब्लिशमेंट ने, यानी DGISPR ने जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उसमें वाज़ेह कर दिया था कि ये जलसा होने जा रहा है। उनका वो स्टेटमेंट काफ़ी था जिसमें वो कह रहे थे कि वी हैव नथिंग टू डू विद दैट, और फिर इंतज़ामिया ने ये फैसला करना है। और अल्टीमेटली वो वादा भी पूरा हो गया जो अली अमीन गंडापुर के साथ हुआ था, जब 22 अगस्त के जलसे को मौखर किया गया था और 8 सितंबर की तारीख दी गई थी। तो इसका मतलब खासी चीज़ें अब क्लियर हो रही हैं। देखिए, रास्ता तो दिया गया है जलसे का, मगर ये कोशिश की गई कि इतनी बड़ी तादाद में लोग ना पहुंच सके या रास्ता रोका जा सके ताकि कम लोग दिखाई जा सके। पीटीआई का जो शो है वो फ्लॉप किया जाए। हत्ता कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लोग मौलाना फजलुर रहमान की खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस के विजुअल्स का सहारा ले रहे हैं और दिखा रहे हैं कि जलसा ये होता है। वैसे होना तो ये चाहिए कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसी संजानी के मकाम पर, मवेशी मंडी के मकाम पर अपना जलसा अनाउंस करें और दिखाएं कि भाई हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बड़ा पावर शो कर सकते हैं। लेकिन आप शुमी किस्मत देखिए कि मौलाना फजलुर रहमान के जलसे के विजुअल्स को इसके साथ कंपेयर किया जा रहा है और मौलाना फजलुर रहमान को कामयाब पावर शो उनका दिखा के उनको बताया जा रहा है कि कौन है मौलाना, कौन सा हुकूमत में बैठे हुए भाई, वो भी ऑपोजिशन के हैं। लेकिन इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर बहरतौर एक कोशिश जारी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस जलसे को फ्लॉप शो करार दिया जाए। और हुआ क्या है, जाहिर है स्ट्रगल करनी पड़ी है, हर्डल्स कितनी थी ये मैंने आपको बता दिया। उसके साथ साथ जो इंपॉर्टेंट खबरें वो ये आ रही हैं कि 10 सितंबर से पहले या 10 सितंबर के बाद पाक फौज में इंतहाई अहम नौयत की ट्रांसफर पोस्टिंग्स मुतवक्के हैं। ये ट्रांसफर पोस्टिंग्स इंतहाई अहम नौयत की होंगी एक ऐसे वक्त में जब DGISI की तब्दीली की बाज़गश भी सुनाई दे रही है और इस हवाले से मुतज़ाद आरा मौजूद हैं। चंद रोज़ पहले तक ये कहा जा रहा था कि शायद इम्तियाज़ साहब को, लेफ्टिनेंट जनरल शाहिद इम्तियाज़ को DGISI लगाया जाएगा। फिर ये कहा गया कि नहीं, जो कुछ हो रहा है, सिक्योरिटी सिचुएशन जिस तरह की है मुल्क के वसीतर मफाद में, जनरल अदीम अंजुम को कंटिन्यू कराया जाएगा। उनकी मजीद जो है वो एक्सटेंशन, वो जो गैर मुअय्यना मुद्दत तक के लिए उनको कहा जाएगा कि आप अभी कंटिन्यू करें। उसके साथ साथ अहम बात यह है कि फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई इनिशिएट होनी है और जनरल फैज़ हमीद की गिरफ्तारी के बाद जो चार्जशीट पढ़कर सुनाई जाएगी, जिस तरह मैंने पहले कहा था कि पीर या मंगल के रोज़ यानी अगले हफ्ता बड़ा इंपॉर्टेंट है कि जिसके अंदर ये मामला अल्टीमेटली अदालत को सौंपा जाना है। तो लाइकली DGISPR नाम लेंगे, नॉमिनेट किया जाएगा एक लेफ्टिनेंट जनरल को जो इस फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई को लीड करेंगे या हेड करेंगे। और जाहिर है ये फौज का अपना इंटरनल एक कार्रवाई होती है जिसको फौजी अफसर ही, जो आला अफसर है वही लीड करता है और अल्टीमेटली एक आला फौजी अफसर पर मुश्तमिल एक अदालत कायम की जाती है। यानी आला फौजी अफसर की सरबराही के अंदर एक अदालत कायम की जाती है और वहाँ पर मुल्जिम को जो फंडामेंटल राइट्स है उसके मुताबिक काउंसिल एक्सेस दी जाती है कि वो अपना वकील कर सकता है और अल्टीमेटली वहाँ पर अपना जो मुकदमा है वो साबित कर सकता है। तो यही कुछ जनरल फैज़ हमीद के केस में भी होगा। और फौज के अपने अंदर जो है वो कुछ इंपॉर्टेंट अखाड़ पिछाड़ के साथ साथ यहाँ पर भी एक इंपॉर्टेंट 3 स्टार जनरल को, 3 स्टार ऑफिसर को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाएगी कि वो फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की इस कार्रवाई को लीड करे। उसके साथ ही अब अगर इमरान खान साहब का कोर्ट मार्शल होना है तो इस हवाले से ज़राए से जो कल खबर आई
اور انصار عباسی صاحب نے دی نیوز یا جنگ کے اندر بھی چھاپ دی کہ ابھی تک 9 مئی پر جنرل فیض حمید کا عمران خان کے ساتھ کانٹیکٹ اسٹیبلش نہیں ہوا. اور اس حوالے سے جب آغاز میں ہم نے ذرائع سے پوچھا تھا تو انہوں نے یہ کہا کہ تحقیقات جاری ہیں. پھر حال ہی میں پوچھا تو کوئی بھی بات کوئی جواب دینے سے, یعنی ابتدا میں یہ کہا گیا کہ یہ کانٹیکٹ اسٹیبلش نہیں ہوا, پھر حال ہی میں جب کل پرسوں پوچھا گیا تو کہا گیا کہ تحقیقات جاری ہیں. اب یہ خبر چھاپی ہے کہ ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کانٹیکٹ اسٹیبلش ہو گیا ہے. خبر یہ سامنے آئی کہ اڈیالہ جیل کے جس اسٹاف کو تحویل میں لیا گیا تھا اور اس سے پوچھ گچھ کی گئی تھی تو اس سے یہ خبر اسٹیبلش ہو گئی کہ جنرل فیض حمید کا عمران خان صاحب کے ساتھ رابطہ ہوا تھا, اور جو موبائل فون ڈیفنس منسٹر یہ کہتے ہیں جو وہ جنرل فیض حمید استعمال کرتے تھے وہ نوکیا 3300 تھا, اور اس کو بڑا محفوظ فون استعمال جو ہے وہ کنسیڈر کیا جاتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جنرل فیض حمید کی جو پاکستان تحریک انصاف کی قیادت ہے یا رہنما ہے جو باہر ہیں اس وقت, ان کے ساتھ کانٹیکٹ اسٹیبلش ہوا, رؤوف حسن کے ساتھ ہوا, اور رؤوف حسن نے اس بات کی تصدیق کی, اور عامر ڈوگر نے بھی اس بات کی تصدیق کی کہ ان کا جنرل فیض حمید کے ساتھ اور ان سمیت پی ٹی آئی کی جو دیگر رہنما ہیں ان کے ساتھ رابطہ تھا. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ اس سے یہ اسٹیبلش ہوتا ہے کہ جنرل فیض حمید کا پاکستان تحریک انصاف کی سیاست میں غیر معمولی کنٹریبیوشن اور غیر معمولی حصہ تھا, جو خاصا ممد و معاون اور مددگار ثابت ہوگا یہ ثابت کرنے میں کہ 9 مئی اصل میں یہ فیض نیازی گٹھ جوڑ تھا. اور الٹیمیٹلی عمران خان کا جو ہے وہ ٹرائل فوجی عدالت کے اندر کرنا مقصود ہے. اور یہاں تک کہ ڈیفنس منسٹر نے تو یہ بھی کہا کہ یہ بھی کورٹ مارشل کی کارروائی ہو سکتی ہے, جس انداز میں جو ہے وہ فوجی افسران کے خلاف کارروائی ہوتی ہے یہ کورٹ مارشل کی کارروائی ہوگی. اس کا مطلب تو یہ بھی ہے نا کہ پھر اوپن ٹرائل نہیں ہوگا, یعنی کاؤنسل ایکسس تو دی جائے گی لیکن اوپن ٹرائل نہیں ہوگا. اس سے پہلے ڈیفنس منسٹر نے یہ کہا تھا کہ کچھ بھی ہوگا, جنرل فیض حمید کے جب اوپن ٹرائل کا مطالبہ عمران خان صاحب نے کیا تھا تو وہ کہتے ہیں کہ ان کا تو نہیں ہوگا, ہاں آپ کا ٹرائل اوپن ہی ہوگا اور ملٹری کورٹ کے اندر ہوگا. تو اس حوالے سے اب معاملہ ڈیسائسو موڈ میں فیز میں داخل ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, اور لگ یہ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو جو جلسے کی اجازت دی گئی ہے وہ بھی کسی ارینجمنٹ کا, وہ کسی انگیجمنٹ کا حصہ ہے, اور پاکستان تحریک انصاف کے وہ کھلاڑی جو وکٹ کے دونوں طرف کھیلتے ہیں الٹیمیٹلی وہ بھی یہ جانتے ہیں کہ ہو کیا رہا ہے اور ہونے کیا جا رہا ہے اور کس انداز میں انہوں نے اس سارے معاملے کو کیپٹلائز کرنا ہے. تو یقیناً آنے والے جو دن ہیں وہ مزید کچھ لوگوں کو ایکسپوز کریں گے. جہاں پاکستان تحریک انصاف میں کچھ اہم تبدیلیاں ہو رہی ہیں, جہاں جنرل سیکرٹری پی ٹی آئی عمر ایوب کو تبدیل کر کے اب یہ رسپانسبلٹی جو ہے وہ ایک نئے سیکرٹری جنرل کو سلمان اکرم راجہ کو سونپی جا رہی ہے, جو اسپوکس پرسن شپ ہے وہ رؤوف حسن سے لے کے شیخ وقاص اکرم کو سونپی جا رہی ہے. اسی طرح سے پاکستان تحریک انصاف کے اندر اور کچھ تبدیلیاں جو عمران خان صاحب سمجھتے ہیں کہ اب کوئی فائدہ نہیں ہے, بے فائدہ ہے, وہ لوگ جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کانٹیکٹ تھے اور وہ بریک تھرو تو ہوا کوئی نہیں بلکہ وہ اپنے انٹرسٹ کے لیے کام کرتے رہے, تو ان لوگوں کو بیک فٹ پہ لے جا کے پیچھے لے جا کے اگلی صفوں کے اندر کچھ ایسے لوگوں کو شامل کرنے کا پلان ہے کہ جو لوگ پاکستان تحریک انصاف کے لیے وہ مومنٹم بنا سکیں یا وہ جدوجہد کر سکیں یا میس موبلائزیشن کریں, وہ پریشر ڈال سکیں اسٹیبلشمنٹ اور مقتدرہ کے اوپر. اور ظاہر ہے یہ ساری چیزیں ایک ایسے وقت میں ہوئی ہے کہ جب اپوزیشن الائنس یہ لوگ بنانے میں ناکام رہے, عمران خان کی گرفتاری کے بعد کوئی مؤثر تحریک چلانے میں ناکام رہے, 8 فروری کے انتخابات کے لیے کوئی بڑی ریلی کرنے میں ناکام رہے, تو یہ اب آخری وقت ہے, یعنی اب یہ لگ یہ رہا ہے کہ دونوں طرف سے صبر کا پیمانہ لبریز ہو رہا ہے. تو اگلا ہفتہ یعنی ستمبر کا دوسرا ہفتہ ان تمام تر چیزوں کے لیے ڈیسائسو اور کروشل بتایا جا رہا ہے. دیکھنا یہ ہے اس گیم آف نروز میں کون کامیاب ہوتا ہے. آئی ہوپ میری بات آپ تک پہنچی ہوگی, پہنچ جائے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا, چینل پہ نئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا, بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.